शहजादे दुनिया को दिखाने आए हैं हम दीवाने फिर से गेम उठाने पूछो ना ये कैसी रात हो गया। मसाइल और सियासी मामला पर तो बात होती रहेगी इस प्लेटफॉर्म से। आज हमने एक ऐसा टॉपिक का अधिकार किया है जो जबान से आम है। आज हम पाकिस्तान सुपर लीग को बात करने जा रहे हैं। हमारे साथ हमारे कुछ खास मेहमान मौजूद हैं, खास दोस्त मौजूद हैं। हमने सोचा कि उनसे बात की जाए इस टॉपिक पर। लेकिन एक इतनी बड़ी पुरजोश है गैर मुल्की खिलाड़ियों की आमद का सिलसिला भी जारी है। पाकिस्तान में इंटरनेशनल क्रिकेट बहाल हो रही है, सारे खिलाड़ी पाकिस्तान आ रहे हैं। एक वक्त था कि इंटरनेशनल खिलाड़ी कोई आने को तैयार नहीं था, फ्रेंचाइजेस को उनकी मेहनत समाजत करनी पड़ती थी। लेकिन अब सुकून अंदाज पाकिस्तान आ रहे हैं कि पाकिस्तान में इंटरनेशनल क्रिकेट बहाल हुई है और श्रीलंका की टीम ने दौरा किया, बांग्लादेश की टीम आई। हमारे साथ मुजफ्फर हुसैन और आशिक अली मौजूद है, इनसे हमने कुछ सवाल का इंतखाब किया जिनसे सवाल करेंगे। हमारा सवाल मुजफ्फर से, मेरा सवाल यह है कि पाकिस्तान में इंटरनेशनल क्रिकेट बहाल हो रही है, पूरा का पूरा पीएसएल पाकिस्तान में हो रही है। किसी ने सोचा नहीं था कि ऐसा मुमकिन होगा कि पीसीबी को लेकिन ये किसको क्रेडिट जाता है ये तो हम मुजफ्फर से पूछते हैं कि चार सीजन दुबई में हो रहा है और पूरा पीएसएल पाकिस्तान में हो रहा है, तो वो उसको किस नज़र से देख रहे हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल शुक्रिया नवे शाह का कि आपने वॉइस को लेकर मुझे दोबारा इन्वाइट किया। और जिस तरह आपने बात की कि पहले पीएसएल के मैचेस हुए वो दुबई में शारजा में हो रहे थे, अब जो आपने सवाल किया है कि ये तमाम मैचेस पाकिस्तान में हो रहे हैं, तो पाकिस्तान में जब ये मैच हो रहे हैं तो आप क्या देखते हैं? पहली बात ये कि ये जो मैचेस पाकिस्तान में हो रहे हैं तो पाकिस्तान की जो आवाम है, ठीक है, जो गरीब आवाम है और जिनको मैचेस देखने के मौके नहीं मिलते थे, तो शारजा दुबई की नहीं जा सकते, तो वो मैचेस वो पाकिस्तान में देख सकते हैं। इसके अलावा अगर हम बात करें इसी सवाल को अगर उठाएं तो पाकिस्तान की इससे इकोनॉमी जो है वो भी बेहतर होगी, ठीक है, क्योंकि सारे मैचेस चार पीएसएल वो दुबई में हुए, शारजा में हुए, तो उनको फायदा हुआ करता था क्योंकि वहां पर आवाम भी बहुत कम आती थी, तो यहां पर आवाम भी बहुत ज्यादा आएगी। और आखिर में ये कहना चाहूंगा कि अमन का पैगाम यहाँ से जाएगा क्योंकि बहुत से इंटरनेशनल खिलाड़ी यहाँ पर पहले आने को नहीं थे यहाँ मैचेस वगैरह करने के लिए, लेकिन इससे ये होगा कि तमाम मालिक को ये पैगाम जाएगा कि पाकिस्तान एक पुरअमन मुल्क है और यहाँ पर सब लोग आ सकते हैं। और ठीक फरमाया आपने कि शारजा और दुबई की इतनी महंगी महंगी टिकटें वो लोग बर्दाश्त नहीं कर सकते थे, लेकिन पूरा पीएसएल के घर में हो रहा है कि पीएसएल पाकिस्तान सुपर लीग ये पाकिस्तान के लिए और अब ये पूरी पाकिस्तान में होंगे तो इन लोग इसको एंजॉय भी करेंगे। आशिक अली हमारे साथ मौजूद है, मेरा सवाल उनसे कि आशिक उर्दू में इस बार कमेंट्री दी जा रही है, इसको आप किस नज़र से देखते हैं? तारिश बहुत अच्छा सवाल आपने किया। सबसे पहले तो मैं मुबारकबाद देना चाहूँगा कि पाकिस्तान की पूरी आवाम को देखता था पीएसएल के तमाम तर मैचेज हैं वो पाकिस्तान में होने जा रहे हैं। और सेकेंडली जो सबसे अच्छी बात शाइन बात ये है कि कॉमेंट्री को भी जो है कौमी जबान या उर्दू में की जाएगी, जो हमारे लिए बहुत बड़ा जो है एक अचीवमेंट है पाकिस्तान के पाकिस्तान सुपर लीग की तरफ से। तो एक सदर थे वो बैठे हुए थे मीटिंग में, तो उनसे मीटिंग के दौरान कहा गया था अंग्रेजी में जो है बातचीत, क्योंकि इंटरनेशनल लैंग्वेज ही है तो की गई, तो उन्होंने कहा कि सर आप इंग्लिश में कुछ बोलेंगे। उसने कहा चाइना गूगल ही है, उसकी अपनी जबान है, एंड उसने चाइनीज में जो है वो अपना बयान दिया, उनके ट्रांसलेटर से उन्होंने इसको किया। सिमिलरली हमारे यहाँ पाकिस्तान भी गूगल ही है, उसकी एक अपनी मादरी जबान है दैट इज़ उर्दू। और ऐसे ही प्लेटफॉर्म्स होते हैं कि जहाँ पर हम अपनी जबान को फ़रोग देते हैं, और ये बहुत अच्छा इनिशिएटिव है पी एस एल की जानेब से और पाकिस्तान की जो कि वो अपनी लैंग्वेज को प्रमोट करता है। लेकिन जो खेल होता है उसका ताल्लुक किसी जबान मतलब से नहीं होता, वह किसी से जुड़ जाता है। जैसे मतलब किसी क्या मिसाल इंडिया में मैचेस होते हैं आई पी एल के मैच, वहाँ क्या होता है लोग हिंदी में सारे होते हैं, उसके सोच वगैरह भी हिंदी में लिखते हैं। अब मेरी क्या कोशिश होती है कि मैं कोशिश करता हूँ कि उसको क्या लिखा हुआ है, किस पूरे क्या है, मैं उस गेम को समझने के लिए उनकी जबान को समझने की कोशिश करता हूँ। वो प्लेटफॉर्म है वो गेम जो मेरी जिसके जरिए पता है कि मैं जबान की तरफ यहाँ भी कुछ नहीं बात नहीं करता जो आपने ठीक फरमाया कि
اردو میں گورنمنٹ کی ایک اچھا انیشیٹو ہے بی سی کی جانب سے اپنی زبان کو پروموٹ دیا جا رہا ہے. جیسے آپ نے بھارت کی مثال دی کہ بھارت میں جب آئی پی ایل ہوتا ہے تو وہاں بھی ہندی میں کمنٹری نشر کی جاتی ہے اور یہاں تک کہ اسٹور بھی اردو اپنا ہندی میں دکھائے جاتے ہیں. تو یہ اس لیے وہاں کے لوگ زیادہ اس کو انجوائے کرتے ہیں. پاکستان میں بھی اکثر ہے جیسے جو انگریزی کو نہیں سمجھتی, تو یہ بہت اچھی بات ہے کہ بی سی پی نے اس کو اردو میں کرنے کا فیصلہ کیا کمنٹری کو. تو اس کو ہم سراہتے بھی ہیں. چار ایڈیشن ہونے کے بعد ہم ساری ٹیمیں پاکستان کے سارے کھلاڑی پاکستان میں آئے. دنیا کے لیے بہت بڑے نام ہیں وہ. اب پاکستان کو پورا مضبوط قرار دے رہے ہیں. میں آپ سے دونوں سے پہلے سوال ہے تو وہ کس طرح دیکھ رہے ہیں اور کیا وجہ ہے کہ آج سے چار سال پہلے وہ کھلاڑی نہیں آ رہے تھے, یہاں تک کہ آج سے ایک سال پہلے وہ نہیں آ رہے تھے, لیکن آپ پی ایس ایل کے پانچ ایڈیشن میں پاکستان آتے ہیں, اس کی کیا وجہ ہے؟ جس پاکستان میں نہیں ہو رہے تھے اور بہت سے اب کھلاڑی بھی پاکستان میں آنے کے لیے تو پہلے کیوں نہیں آ رہے تھے؟ اس کی سب سے بڑی ریزن تو یہ ہے کہ تھوڑا سا تھوڑا سا اس کے علاوہ میں کھلاڑی کی اگر بات کر رہا ہوں تو بہت ہی اچھے کھلاڑی جنہوں نے اہم رول ادا کیا پاکستان کی ٹیم کی بحالی میں, وہ ڈیرن سمی جو کہ اچھے کھلاڑی ہیں اور بہت ہی اچھا کھیل رہے ہیں, تو ان سے ایک اہم رول تھا, ان کا ایک اہم کردار تھا پاکستان کی کرکٹ کی بحالی. حالانکہ سارے آپ دیکھیں تو بہت سے کھلاڑی کون آتے ہیں وہ ریڈی نہیں تھے, لیکن ڈیرن سمی کے نام بات کریں تو پشاور زندگی کی کپتان ہے. اگر اس کی ہم بات کریں تو وہ ہمیشہ سے پاکستان کو محبوس کیا اور اس نے یہ نہیں سوچا کہ یار میں وہاں گھوم جاؤں گا تو میرے ساتھ کوئی حادثہ بھی پیش آ سکتا ہے, لیکن اس نے ایسا نہیں کیا. تو میں یہی کہنا چاہ رہا ہوں کہ بس کرکٹ باہر ہو چکی ہے اور ان شاء اللہ تمام میچز سامنے سے جو بنگلہ دیش پہ آئی تھی اور کون سی ٹیمیں اب آنے کو یہاں پر راضی ہو چکی ہے, کیونکہ ملک پاکستان ایک پرامن ملک ہے. وہ ہر ملک میں ہوتے ہیں, اس کا مطلب یہ نہیں ہے زندگی میں بھی ہوتے ہیں, اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہم جینا شروع ہوتے ہیں, اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہم جو ہے زندگی سے روح سے جائیں. سملرلی پاکستان کے ساتھ بھی ہوا, وہ جیسے کہ ان کا ساتھ 2009 میں جو حادثہ ہوا جو کہ نہیں ہونا چاہیے پر ہوا, اس کے بعد سے کافی ٹیموں نے جو ہے آنے سے انکار کیا, لیکن چونکہ پاکستان ایک پورا ملک ہے اس کی جیسے کہ مظفر حسین نواز صاحب موجود ہیں انہوں نے کہا کہ ڈائریکٹ سے جب کوئی ملک پرامن ہوتا ہے تو اس کی دوائی خود دوسرے ممالک کے کھلاڑی ہوتی ہے. اس وقت جو پاکستان کو جوائن کیے ہوئے ہیں بہت سارے کھلاڑی انٹرنیشنل, وہ ہمارے سفیر بنے ہوئے ایک طرح سے, اور وہ خود بتاتے ہیں کہ پاکستان کتنا پرامن ملک ہے, کتنا مہمان نواز ہے, وہ ہمارے سفیر ہیں کیونکہ یہ ہمارا کلچر ہے. دیٹ واز این انسیڈنٹ جو ہونا تھا وہ ٹھیک ہے, اس کو کم بیک اس صورت میں کر سکتے ہیں کہ سمپل جو ہے ہم اپنی سیکورٹی بڑھا دی ہوئی بڑھا رہے ہیں اور مستقبل میں آتے رہیں گے. یہ تو ماشاء اللہ ایک شائن بات تھی اور آگے بھی پی ایس ایل اچھا چلتا رہے گا اور یہ کھلاڑی آتے رہیں گے, وہ ہمارے ساتھی ہے کہ یہ پاکستان ایک پورا ملک ہے اور اس میں تمام تر میچز ہو رہے ہیں. آپ نے بالکل ٹھیک فرمایا, اسی امید کے ساتھ کہ پاکستان میں کھیل اسی طرح ہوتے رہیں, میدان آباد ہوتے رہیں, اور جو یہاں کے فینس ہیں صرف کرکٹ ٹیم اس کے ساتھ بھی جو دیگر کھیل ہیں وہ بھی ہوتے ہیں, اور جو فینس ہیں وہ اس ایونٹس کو انجوائے کر سکیں. پی ایس ایل کو لے کے عوام کتنی ایکسائٹیڈ ہے ہم نے عوام سے بات کی ہے, آئیے وہ دیکھتے ہیں. پاکستان سپر لیگ میں کس ٹیم کو سپورٹ کر رہا ہے؟ سب سے پہلے تو میں ساری پی ایس ایل کو سپورٹ کر رہا ہوں کیونکہ کافی ٹائم بعد جو ہے پاکستان میں ہمیں ایک ایسا موقع ملا ہے اور ایک ایسا ٹورنامنٹ آیا ہے جس سے ہمیں بہت خوشی ہے. سب سے پہلے تو میں کسی بھی کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ ہمارے لیے ایک ایسا موقع دیا ہے جس سے ماشاء اللہ سب عوام جو ہے مطلب وہ انٹرٹینڈ ہو جائیں گے. اور میرا جو فیورٹ ٹیم ہے وہ ہے پشاور زلمی, کیونکہ پشاور زلمی پہلی سیزن سے مجھے بہت پسند ہے اور میں ان کو سپورٹ کرتا رہا ہوں. سپورٹ کرنے کی وجہ یہ ہے کہ اس میں پلیئر جو ہے خاص کر زیادہ محنت کرتے ہیں, خاص کر فارن پلیئر جو فارن پلیئرز ہیں وہ جو ہے مطلب پاکستان کے سب کو بہت سپورٹ کرتے ہیں, خاص کر ڈیرن سمی, پولارڈ, یہ لوگ جو ہے یہ پلیئر جو ہے خاص کر دل سے کھیلتے ہیں, اس لیے ہمیں جو ہے اپنے پلیئر سے زیادہ جو ہے ان کو سپورٹ کرنا چاہیے جو ہماری پاکستان کو سپورٹ کرے, ہماری پی ایس ایل کو سپورٹ کرے. تو ہمیں بھی چاہیے کہ ان کو اچھی طریقے سے سپورٹ کرے, یہ نہیں دیکھے کہ یہ پشاور سے کھیل رہا ہے, یہ ملتان سے کھیل رہا ہے, یہ کراچی سے کھیل رہے, ہمیں پی ایس ایل کو سپورٹ کرنا چاہیے. اس کے بعد جو ہے ہمارا جو فیوریٹ ٹیم ہے اس کو بھی سپورٹ کرنا چاہیے. پاکستان کی ٹیم ہے لیکن آپ دیکھیں ہر ہمیشہ لاہور کے اندر ہارتا ہے,
लेकिन तब भी लाहौर के बंदे उसे लाहौर कलंदर्स को सपोर्ट करते हैं, क्यों नहीं करते कराची किंग्स को? वजह क्या है? मैं कराची किंग्स को सपोर्ट कर रहा हूँ, तो आपको थोड़ी सी कराची से मांगनी चाहिए। जो पाकिस्तान टीम खेलती है तो पाकिस्तान को सपोर्ट करते हैं, इंडिया को क्यों नहीं सपोर्ट करते? क्योंकि आपको लगाव हो जाता है जिस मुल्क में आप पैदा होते हैं, जिस जगह आप पैदा होते हैं, या जिस जगह आप देखते हो, आप उससे थोड़ी सी मांगनी चाहिए। इतना ही निकले हैं शहजादे दुनिया को दिखाने, आए हैं हम दीवाने फिर से गेम उठाने, पूछो ना ये कैसी रात होगी आ